अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करम अली इस मुक़द्दस शहर मदीना मुनव्वरा से। आज का जो हमारा ब्लॉग होने वाला है वो जन्नतुल बकी की ज़ियारत के ऊपर मबनी होगा। तो आइए मैं आपको जन्नतुल बकी की ज़ियारत करवाता हूँ और इसकी मुकम्मल हिस्ट्री से आगाह करता हूँ। तो अभी हम दाखिल होने लगे हैं यहाँ पे जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में। मैं बहुत ज़्यादा रश होने की वजह से कब्रिस्तान के अंदर जाके तो किसी किस्म की कोई बात नहीं करूँगा, क्योंकि वहाँ पर बोलना भी इस तरह से ज़ेब नहीं देता, और वैसे भी वीडियो अंदर बनाने की इस तरह से इजाज़त नहीं है क्योंकि रश बहुत ज़्यादा है। इस वजह से मैं इसके ऊपर वॉइस ओवर ही कर रहा हूँ। तो यहाँ पे भी हमें रोक दिया गया है रश की वजह से, और कुछ जनाजे यहाँ से भी गुजरने हैं जिसकी वजह से हमें यहाँ पर खड़ा कर दिया गया है। तो आप जैसे ही मस्जिद नबवी से बाहर निकलेंगे आपको ये जन्नतुल बकी की दीवार नज़र आ जाएगी। इस वक्त आप ये देख रहे हैं मेरे सामने, ये ग्रीन कपड़े में लिपटा हुआ एक जनाजा है जो जन्नतुल बकी की तरफ ले जाया जा रहा है। सुभान अल्लाह, कौन खुशकिस्मत लोग होंगे जिनको मदफन के लिए ये सरजमीन मुयस्सर आती है। रसूलुल्लाह की बहुत सारी दुआएं हैं इस कब्रिस्तान के लिए, और रश्क आता है इन लोगों को देख के। अब हम कब्रिस्तान में जो है वो दाखिल हो रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कब्रिस्तान में दाखिल हुआ करते थे तो ये दुआ पढ़ा करते थे, अस्सलामु अलैकुम अहलद दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम लाहिकून अस्अलुल्लाह व लकुमुल आफिया। तो अभी यहाँ पे हम लोग कब्रिस्तान में एंट्रेंस जो है वो कर रहे हैं। कब्रिस्तान में आप जैसे ही एंटर होंगे, आपको एंटर होते ही कुछ जो है वो इम्पोर्टेंट कब्रें हैं वो यहाँ पे नज़र आएंगी। यहाँ पे मेरे बिल्कुल लेफ़्ट साइड पर, ये मैं जूम कर रहा हूँ, आपको नज़र आ रहा होगा, ये जो आगे वाली कब्र है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है। इसके पीछे इसके बिल्कुल नीचे 4 कब्रें और हैं जो कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम हसन, इमाम मोहम्मद बाकिर और इमाम जाफ़र सादिक की ये 4 कब्रें हैं। ये ऊपर वाली बड़ी कब्र हज़रत अब्बास की और नीचे वाली 4 कब्रें इन 4 असहाब की हैं। और जैसे ही आप इसके साथ देखते हैं ये एक अकेली कब्र यहाँ पे आपको नजर आएगी। ये अकेली कब्र सैयदा तय्यबा ताहिरा खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की, जो शहज़ादी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनकी कब्र मुबारक है। तो अब हम कब्रिस्तान में आगे बढ़ते हैं। ये वो कब्रिस्तान है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी भी दी कि ऐसे 70,000 इस कब्रिस्तान से लोग उठाए जाएंगे जिनको बगैर हिसाब के जन्नत में जो है दाखिल किया जाएगा। तो इस कब्रिस्तान का मुख्तसर सा तारुफ मैं आपको करवा देता हूँ। इसका नाम जो है वो बकीउल गरकद था, क्योंकि यहाँ पर एक कांटेदार झाड़ी वाले यहाँ पर दरख्त मौजूद होते थे जिसका नाम था गरकद, जिसकी बुनियाद पे इसे बकीउल गरकद कहा जाता था, जिसकी ज़मीन भी हज़रत उस्मान गनी ने खरीद कर वक्फ की थी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर ही इस जगह को कब्रिस्तान के लिए मुतय्यन किया गया। अब यहाँ पे मेरे सामने जो आप कब्र देख रहे हैं जिसके ऊपर एक पत्थर है, ये मर्द की कब्र है, और ये जिसके ऊपर 2 पत्थर लगे हुए हैं ये औरतों की कब्रें हैं। यहाँ पे इस तरह से कब्रों के दरमियान जो डिफ्रेंशिएट है वो किया जा सकता है बहुत आसानी के साथ। तो ये मदीना शरीफ में मुसलमानों का पहला कब्रिस्तान है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश पर इस जगह को जो है वो सेलेक्ट किया गया कि ये कब्रिस्तान बनेगा। और पहले अंसार और मुहाजिर, सबसे पहले जो अंसारी सहाबी हैं हज़रत असद बिन ज़ुरारा, और दूसरे जो सहाबी हैं हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो पहले असहाब हैं इस कब्रिस्तान में दफन होने के लिए जिनको जगह मिली। आलमोस्ट कहा यह जाता है कि 10,000 सहाबा की जो कब्रें हैं वो इस कब्रिस्तान के अंदर मौजूद हैं। तो यहाँ पे मेरे सामने अभी आप देख रहे होंगे, आपको ओहद पहाड़ का बहुत खूबसूरत नज़ारा जो है यहाँ पे जन्नती पहाड़ का नज़ारा जन्नतुल बकी में आपको बहुत अच्छे तरीके से नज़र आ रहा होता है। ऑटोमन एम्पायर के दौर में यहाँ पर
جو ضروری قبریں ہیں ان کے اوپر مزارات بھی بنائے گئے، جبکہ بعد میں سعودی گورنمنٹ نے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کاموں سے، قبروں کو پکا کرنے سے اور اس کے اوپر اس طرح سے کوئی بلڈنگ بنانے سے منع فرمایا، تو سعودی گورنمنٹ نے اسی پر عمل کرتے ہوئے سب کو گرا دیا، ڈیمولش کر دیا۔ اب یہاں پہ میں آپ کو ایک اور چیز بتانے لگا ہوں۔ ابھی یہ جس جگہ کو میں زوم کر رہا ہوں، یہ 4 دیواری آپ کو نظر آ رہی ہے، یہاں پر جو قبر ہے وہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں جو ہیں ان کے نکاح میں تھیں، جس کی مناسبت سے انہیں ذوالنورین کہا جاتا ہے۔ تو جب قبرستان جو ہے یہاں پہ میں آپ کو جو دکھا رہا ہوں، جب ان کا وصال ہوا، شہید کرنے کے بعد ان کو قبرستان سے باہر دفن کیا گیا۔ تو جب قبرستان وسیع ہوا آنے والے وقت میں، تو بعد میں ان کی قبر کو جو ہے کہا جاتا ہے کہ جنت البقیع میں شامل کر لیا گیا، اور یہ وہ توسیع تھی جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی، اور اس کے بعد اس قبر کو بھی جنت البقیع میں ہی شامل کر لیا گیا۔ اور اس کے بالکل پیچھے والی سائڈ پہ، یہاں پہ کر کے اس کے بالکل پیچھے میں نشاندہی کر دوں گا، اس نیلے بورڈ کے سائڈ پہ حضرت حلیمہ سعدیہ کی قبر ہے، اور اس کے بالکل ساتھ میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جن کے وصال پہ عرش الہی جو ہے وہ ہل گیا تھا ان کے استقبال کے لیے۔ تو یہاں پر وہ قبریں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اس قبرستان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی دعائیں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اب یہاں پہ آپ کو ایک قبر نظر آئے گی، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ جو یہ آپ کو قبر نظر آ رہی ہے، یہ قبر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ بظاہر دکھنے میں ایک قبر ہے، جبکہ یہ قبروں کا کچھ مجموعہ ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے پہلے 2 صحابہ جو حضرت اسد بن زرارہ اور حضرت عثمان بن مظعون، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عبداللہ بن مسعود، ان کا مدفن جو ہے وہ اسی جگہ پر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق قبروں کی زیارت جو ہے وہ آخرت کی یاد دلاتی ہے، تو یہی ہماری حقیقت ہے، یہیں پر سب کو لوٹ کر آنا ہے، سب نے ادھر ہی مٹی ہونا ہے اور یہیں پر فنا ہونا ہے۔ اس قبر کے بعد جیسے ہی آپ آگے بڑھیں گے، اس کے آگے 2 قبریں آپ کو نظر آئیں گی، جو کہ ان میں سے ایک قبر ہے حضرت امام مالک کی، اور دوسری قبر ہے شیخ محمد الغزالی رحمہ اللہ علیہ۔ ان دونوں کی قبریں ہیں یہاں پر۔ اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں، یہاں پر آگے جا کے ہمیں 2 قبریں پراپرلی اکیلی نظر آئیں گی، جو کہ ایک قبر جو ہے حضرت علی کے جو بھائی ہیں عقیل بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک صحابی ہیں ابو سفیان بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ 2 قبریں ان 2 اصحاب کی ہیں، جو کہ اکیلی آپ کو آگے آتے ہوئے نظر آ جائیں گی۔ اس کے بعد یہ جو آپ ایک اکیلی قبر دیکھ رہے ہیں، یہ اصل میں 9 قبروں کا مجموعہ ہے۔ یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ازواج مطہرات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سمیت یہاں پہ مدفن ہے ان کا، اور 2 ازواج جو ہیں حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت سیدہ خدیجہ، ان کی قبریں جو ہیں وہاں پہ مکہ المکرمہ میں موجود ہیں۔ اب یہ جو ہیں یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 پھپھیاں، ان کی قبریں ہیں حضرت عاتقہ، حضرت صفیہ اور حضرت اروا۔ اور یہاں پہ یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 صاحبزادیاں حضرت زینب، حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کی قبریں یہاں پر اس جگہ پر موجود ہیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا کی تو الگ وہاں پہ قبر ہے، جبکہ ان کی یہاں پر ہے۔ اور یہ قبر بھی ایک صحابی کی ہے، بٹ آئی ڈونٹ نو ان کا نام کیا ہے۔ تو اب یہی ساری قبرستان کی زیارت تھی، اب ہم قبرستان کی زیارت کر کے یہاں سے باہر نکل رہے ہیں۔ تو آج کا اگر یہ بلاگ جنت البقیع والا آپ کو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔